अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया गया और आज मैं आपको बताऊंगा कि इस वक्त पाकिस्तान में लोग जो सड़कों पे निकले हुए हैं वो क्या पैगाम दे रहे हैं, कौन लोग हैं जो नामालूम अफराद हैं, उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ये कुरैशी साहब की वो तकरीर जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार किया गया, मैं थोड़ा सा हिस्सा आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ जी। डिस इंफॉर्मेशन का मंसूबा है और एक साजिश का हिस्सा है। हमारी लीगल टीम के बारे में जो अवहाम पैदा करने की कोशिश की है उस पर चंद गुजारिशात करना चाहूंगा। और तीसरा, 90 दिन के अंदर इंतखाबात के बारे में आईन तो बड़ा वाज़ेह है और उस डेडलाइन को अबूर करने का, उसका एहतराम न करने का जो एक मंसूबा है, उस मंसूबे के बारे में तहरीक इंसाफ ने। अच्छा, एक चीज़ ये मैं बता दूं कि जो पीटीआई के लोग हैं उनके खिलाफ साजिश कौन कर रहा है, इस वजह से भी शायद आज कुरैशी साहब को गिरफ्तार किया गया, क्योंकि कुरैशी साहब का इशारा उसी तरफ था जिन लोगों ने पीटीआई को ख़त्म करने का इस वक्त मंसूबा बनाया हुआ है और जो इस पे काम कर रहे हैं। आपको भी पता है कि वो कौन लोग हैं जिन्होंने इमरान खान को जेल में इस वक्त बंद किया हुआ है। और इस तरह की हमारे पास इत्तला भी है कि इमरान खान के साथ डील की जा रही है कि आप पाकिस्तान छोड़ के चले जाएं, और ये बताया जा रहा है कि अब जो पीटीआई है उसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। मगर जो इस वक्त सबसे बड़ी परेशानी बनी हुई है कि इमरान खान तो जेल में है और उसके बावजूद जो उसके हक में कोई बात करने की कोशिश करता है उसे गिरफ्तार किया जाता है। आज उस्मान डार के मतलब भी चल रहा है, उसकी वालदा सोशल मीडिया पे भी आई हुई थी कि हमारे घर को का कंट्रोल पुलिस ने संभाल लिया और हमें बेघर कर दिया गया है, फैक्ट्री बंद कर दी गई है। मुझे कई लोगों ने डार के बारे में लिखा भी कि ये भी ऐसे काम करता रहा है जो कि मेरा ख्याल है कि मुनासिब नहीं थे, और ऐसे लोगों को तंग करता रहा है जिसका ये नतीजा निकल रहा है। बहरा मैं इसके राय में नहीं जाऊंगा, लेकिन जो कुछ भी हो रहा है पाकिस्तान, अगर आप इमरान खान का साथ दे रहे हैं, चाहे आप बाहर बैठे हुए हैं चाहे आप पाकिस्तान में हैं, तो वहाँ पे ज़रूरी नहीं कि कोई एफआईआर आपके ऊपर काटी जाए, वैसे भी आपको उठाया जा सकता है, वैसे ही बंद किया जा सकता है। अब ये कुरैशी साहब पहले भी काफ़ी देर जेल में रह के आए हुए हैं। मसला सबसे बड़ा है कि जो भी पीटीआई के मतलब ऐसे ख्यालात रखेगा कि हम अब पीटीआई के साथ चलेंगे या पीटीआई की क़यादत जो है उसकी ज़िम्मेदारी हमारे सर पर आएगी। क़यादत का ये मतलब नहीं कि इमरान खान तो है ये चेयरमैन, लेकिन उसके अलावा भी जो कारकुन हैं, जितने लोग भी हैं, उनको किसी न किसी तरीके से डराया जाएगा, धमकाया जाएगा, जेल में डाला जाएगा, मारा जाएगा, नंगा किया जाएगा, वीडियो बनाई जाएगी। और ये जो कुछ भी हो रहा है शायद आपको पता हो, लेकिन अब लोग खुलकर सामने आ गए। लोग जो वीडियो इस वक्त आप अगर सोशल मीडिया अकाउंट कोई ना कोई इस्तेमाल कर रहे हैं, टिकटॉक है वही अगर इस्तेमाल कर रहे हैं या फेसबुक है या कुछ भी है, इंस्टाग्राम, तो वहाँ पे जो मैसेज मिल रहा है वो यही है कि जो नामालूम अफराद हैं, आईएसआई है, और लोगों के नाम भी दिए जा रहे हैं कि ये लोग हैं नामालूम अफराद जो बंदों को उठा के ले जाते हैं, बंदों को गायब कर देते हैं, बंदों को मार देते हैं। ये सब कुछ इसी सोशल मीडिया पर चल रहा है। फिर ऐसी चीज़ें भी देखी गई कि हमारी पाक फौज है, वो कह रहे हैं कि जब झगड़ा होता है वो बेचारे खुद डर जाते हैं, वो कहते हैं हमारी गाड़ियों की तस्वीर ना दो ना। वो जो भी वहाँ सोशल मीडिया का बंदा कोई वीडियो बनाता है या कोई कोशिश करता है तस्वीर बनाने की, और फिर वो फौजी उनको ये बेचारे कह रहे हैं कि जनाब ये मेहरबानी करें, आप ये वीडियो ना बनाएं हमारी,
ہمیں اوپر سے حکم ہے، ہم مجبور ہیں، جو آرڈر اوپر سے آ رہا ہے اس کے مطابق ہمیں چلنا پڑے گا۔ یہ اس لیے میں نے آپ کو بتایا، اگر آپ کوئی ٹھیک کام کر رہے ہیں، آپ کو کوئی ڈر نہیں ہے، تو میرا کسی کو اعتراض نہیں ہوتا کہ آپ اس کی ویڈیو بنا لیں یا نہ بنائیں۔ اگر آپ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو غیر اخلاقی ہے، جس کی اجازت قوانین بھی نہیں دیتے، جو آئین کی بات ابھی جس طرح یہ کر رہے تھے قریشی صاحب، وہ بابا کون سا آئین قریشی صاحب، کس آئین کی بات آپ کرتے ہیں؟ پتہ نہیں کسی اور ملک میں آئین چلتے ہوں گے، ہمارے ملک میں کون سے آئین کی آپ بات کرتے، کون سی عدالتوں کی بات کرتے؟ تو اتنی دیر سے آپ سیاست میں، آپ کو بھی پتا ہے ملک آئین پہ نہیں چل رہا، نہ قانون پہ چل رہا ہے، ملک تو چل رہا ہے لاٹھی پہ، ڈنڈے پہ اور تشدد پہ۔ تو جناب یہ جتنے لوگ اب نعرے لگا رہے ہیں بڑے ہی تکلیف دہ ہیں۔ آپ یقین کریں بہت دکھ ہوتا ہے سن کے کہ ہمارے جو جرنیل ہیں انہوں نے عوام کے ساتھ اتنی دوری کیوں پیدا کر لی۔ میں نہ اپنی فوج کے خلاف ہوں، نہ میں اپنی عوام کے خلاف ہوں، میں صرف یہ کہتا ہوں کہ ایک ہی ملک کی فوج، ایک ہی ملک کے جرنیل، ایک ہی ملک کی عوام، وہ ہمارے ملک کے بیٹے جو فوجی جوان ہیں وہ انہی ماؤں کے بچے ہیں۔ لیکن کیا وجہ ہوگی کہ جہاں پہ ہم ایک دوسرے کو سمجھ نہیں پائے، اور شاید اس میں انا کا مسئلہ بھی آ گیا کہ کوئی جس طرح عرصہ 75-76 سال سے بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان میں جتنا مارشل لا لگا ہے، جتنی دفعہ آئین توڑا گیا، اب تو آئین ہونے کے باوجود بھی نہیں ہے، میں اگر پہلے معطل بھی ہوتا رہا، سب کچھ ہوتا رہا، یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود آج اتنی دوری پیدا ہو چکی ہے کہ خدا نہ خواستہ اللہ رحم کرے، کوئی دشمن ملک اس وقت اگر فائدہ اٹھانا چاہے تو بڑے آرام کے ساتھ اٹھا سکتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں شدید اس وقت نفرت ہے، پنجاب میں بھی ہے مگر پنجاب میں ذرا کھل کے نہیں، لیکن خیبر پختونخوا پشاور کے ایریے میں ایسی تقریریں سامنے آ رہی ہیں کہ مجھے بھی دکھ ہوتا ہے کہ ہماری فوج ہے، اور ہماری فوج کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی عوام کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرے، اچھے طور طریقے اپنائیں، ایسے طور طریقے نہ اپنائیں جس سے عوام کو تکلیف ہو، عوام پریشان ہو، عوام آپ کی وجہ سے بہت ڈسٹرب ہے، عوام کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے جانا کہاں ہے۔ عوام پر تو 76 سال میں کبھی پہلے بھی نہ تو سکون کا سانس ملا اور نہ ہی کوئی ایسی زندگی نصیب ہوئی غریب عوام کو کہ وہ سڑکوں پہ دھکے کھاتی ہے، وہ آج بھی پریشان ہے۔ لیکن کیوں اس کا ساتھ ہمارے جو طاقتور لوگ ہیں ان کو کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ بڑا ایک اہم سوال ہے۔ دیکھیے ایک وقت ہوتا ہے، دنیا میں تبدیلی نظر آ رہی ہے آپ کو، ٹھیک ہے وقت کی بات ہے، اگر ایوب کی غلطی تھی، پھر ضیاء کی غلطی تھی، مشرف کی غلطی تھی، یحییٰ کی غلطی تھی، قمر جاوید باجوہ ابھی تازہ کیس، کیا ان غلطیوں سے حافظ صاحب آپ کچھ سیکھ تو سکتے تھے کہ یار میرے جرنیلوں نے غلط کیا، چاہے وہ کسی ملک کے لیے بھی کام کیا مگر ٹھیک نہیں کیا، بندے کے ذہن میں آ جاتی ہے بات۔ اور یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں اور ہمارے جتنے بھی طاقتور لوگ ہیں جرنیل ہیں، بقول لوگوں کے یہ کہ وہ ہمارے لیے کام نہیں کرتے۔ اب کہاں تک یہ بات درست ہے فیصلہ آپ خود بھی کر سکتے۔ ایک ملک جو دوسرے ملک پر وہاں سے بیٹھ کے حکومت کر رہا ہے، سسٹم چلا رہا ہے، سوچنے کی بات ہے کہ کبھی پاکستان نے بھی کسی ملک کے اوپر اس طرح حکمرانی چلائی، کیونکہ ہم تو اپنے قابل بھی نہیں ہیں، اپنا سسٹم نہیں چلا سکتے، کسی کا کیا ہم نے کرنا۔ تو جناب یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے کہ خدا کا واسطہ آپ کو میں بتا دوں، میں جب یہ بڑے عاجز طریقے سے آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کے سامنے اس طرح عاجزی نہ کرو، مگر کیا کرے، ہمارا ملک ہے، درد ہے ہمیں ہوتا ہے جب ہم اپنی عوام کو
उन ख़वातीन को जिस तरह बलालों से पकड़ के गाड़ियों में डाला जाता है, जिस तरह उनके साथ सलूक किया जा रहा है, जिस तरह वहाँ जुल्म की एक अंधेर नगरी इस वक्त चल रही है, कोई पूछने वाला नहीं, तो तकलीफ होती है हमें। आप देखिए ये केस FIR, आप जो बैरून मुल्क लोग बैठे उन पर भी काटते थे, जो मर्जी करते, मगर इससे आप समझते हैं कि पाकिस्तान कोई बेहतरी की तरफ जा रहा है? या तो इससे बेहतरी की तरफ जा रहा हो, या तो इससे इमरान खान को गिरफ्तार करने के बाद आपके वहाँ पे कुछ सुकून आया हो। जब से कमरजीत बाजवा ने ऐसा काम किया 14-16 महीने में, या तो कोई ऐसी चीज़ आपको मिली हो जिससे अवाम की आंखों को भी ठंडक पहुंची हो और जो ताकतवर लोग हैं वो उनको भी सुकून मिला। देखिए ये सलूक ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है, मैं आपको बता, ये जिस तरह आपको वीडियो नज़र आ रही है, ये ऐसा काम बढ़ेगा, लोग कहेंगे चले जी रोज़ाना मरना, एक दफ़ा ही मर जाए। तो बेहतर ये है कि इसको अच्छे तरीके से हल करें। सबसे पहले ये झूठ, फरेब, ये सब कुछ देख रहे हैं आप लोग, तमाशा बना हुआ मुल्क हमारा। बहरहाल गौर करना चाहिए, एक ही जगह पे